दोस्तों, पॉपुलिज्म क्या है और कहीं आप भी इसका शिकार तो नहीं? जानने के लिए आखिर तक देखिएगा। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि पॉपुलिस्ट लीडर क्या होता है, पॉपुलिस्ट सियासत किस कदर खतरनाक साबित होती है और यह कि इसकी निशानदही कैसे करें। क्या हो कि कोई एक फर्द, एक शख्स आपको आकर यह बताए कि मुल्क में जितने भी मसाइल हैं उनका हल सिर्फ उसके पास है, यानी करोड़ों लोगों में से उठकर कोई एक ये कहे। अगर आपको इस पर हैरत नहीं हुई तो यह पहला इंडिकेटर है कि आप उसका आसान शिकार होंगे, क्योंकि इज्तमाई शऊर के बगैर कुछ भी मुमकिन नहीं। युवाल नू हरारी अपनी किताब सेपियंस अ ब्रीफ हिस्ट्री ऑफ ह्यूमन काइंड में लिखते हैं कि इंसान वो स्पीशी है जो बासानी देवमालाई कहानियों पर यकीन कर लेती है, यानी इसे आसानी से मैनिपुलेट किया जा सकता है। वो 19वीं सदी से सूडान का मसीहा मुहम्मद अहमद अल महदी हो या चाइना से मसीह सानी होंग यू क्वान, सभी ने कौमें तबाह की, हालांकि अक्सरियत उनके पीछे थी। मसीहाई का यह तस्वुर बहुत भयानक साबित होता है और तारीख ऐसे मसीहाओं से भरी पड़ी है जिन्होंने सब्ज बाग दिखाकर पूरी की पूरी कौमें तबाह कर दी। जदीद पॉपुलिज्म की इस्तिलाह भी कुछ ऐसी ही है, जिसमें एक शख्स खुद को खुद ही अक्सरियत का रहनुमा करार देता है। यह उनकी हर वक्त वकालत करता रहता है, मगर खुद अपनी जात में इज्तमायत के खिलाफ होता है, बिलखसूस इज्तमाई सियासत के तो बिल्कुल खिलाफ। यानी वो दीगर अवामी नुमाइंदों से बात भी नहीं करना चाहता, बस वो चाहता है कि लोग उसके जैसा सोचें। जो वैसा नहीं चाह रहा जैसा वो चाहता है तो उन्हें गद्दार और मुल्क दुश्मन करार दे देता है। अशराफिया के खिलाफ ऐलान जंग करता रहता है, मगर अपने लिए हर तरह का इस्तिस्ना चाहेगा। एक पॉपुलिस्ट लीडर सियासत के ऐवानों में एक डेमोक्रेटिकली डाइवर्स मुल्क में यह कहता फिरता है कि लोगों की नुमाइंदगी तो सिर्फ वो करता है। शुरुआत में आबादी का मखसूस हिस्सा उठाया जाता है और उन्हें दी पीपल कहा जाता है। उनके मद्दे मुकाबिल रखा जाता है पहले से मौजूद अहले इक्तदार को। उनको बताया जाता है कि आप ज्यादा डिजर्व करते हो, कता नजर इसके कि उनकी मौजूदा हालत क्या होती है। क्या मालूम उस वक्त भी मुल्क में तरक्की चल रही हो, कई तरह के बहरानों पर काबू पा लिया गया हो, मगर चूंकि मौजूद के मुकाबिल में ज्यादा का ख्वाब ज्यादा अपीलिंग होता है तो वो उसकी तलाश में उसके साथ हो लेते हैं। दूसरी तरफ उन्हें बताया जाता है कि उनकी तरक्की की राह में रुकावट मौजूदा अहले इक्तदार हैं, क्योंकि वो जाएंगे तो हम आएंगे और हम आएंगे तो ठीक वाले हालात ठीक होंगे। उन्हें करप्ट और नाअहल कहा जाता है। दूसरा हथियार है इखलाकियात का, जिसमें आबादी को यह बताया जाता है कि तुम इखलाकी तौर पर भी अशराफिया से आला हो, तुम ईमानदार हो जबकि वो बेईमान हैं, तुम बाशऊर हो जबकि जो तुमसे अलग सोचें वो जाहिल हैं, और तुमने क्या सोचना है वो तुम्हें मैं बताऊंगा, क्योंकि मैं तुम्हें शऊर देना चाहता हूं। किसको चोर कहना है और किसको बदमाश, ये भी मैं तुम्हें बताऊंगा। ऐसा लीडर अवाम से डायरेक्ट ताल्लुक बनाकर रखता है। अवाम वोट अपने नुमाइंदे को नहीं, पार्टी के नुमाइंदे को देती है, जिसे इस पॉपुलिस्ट लीडर की आशीर्वाद हासिल होती है। पॉपुलिस्ट पार्टियां जमहूरियत का ढोल पीटेंगी, मगर इंटरनल डेमोक्रेसी नाम की किसी चीज पर यकीन नहीं। जो लीडर वो लीडर। पार्टी के अंदर इलेक्शंस या तो करवाए नहीं जाते या करवाए जाते हैं, मगर नॉर्थ कोरिया के जैसे ही। जी हाँ, इलेक्शंस वहां भी होते हैं, मगर जानते हैं जो आज से 20 साल कबल जहां था वहीं पर है। हर शय हर किसी को एक शख्स कंट्रोल करता है, जिसे मालूम है अवाम उसकी शख्सियत से मरूब है और ये कि उसके बगैर पार्टी का कोई वजूद नहीं। सो वो जैसे चाहता है करता है, मगर सवाल मना है, क्योंकि वो सब जानता है। मैक्स वेबर के मुताबिक सम पार्टीज आर नथिंग बट एरिनाज फॉर पर्सनैलिटी ड्रिवन माइक्रोपॉलिटिक्स। वफादारों के ब्यूरोक्रेसी में अहम जगह देता है, अदालतों को अपने हक में रहने पर इंसाफ के सर्टिफिकेट बांटता है, फैसला मुखालिफ आने पर उन्हें ही मलामत करता है। अशराफियों और क्लर्जी से सियासी सपोर्ट के तौर पर माली और कलामी इमदाद का मुंतजिर रहता है। ऑस्ट्रिया का पॉपुलिस्ट सियासतदान जॉर्ग हैदर तो वाकई गलियों सड़कों पर लोगों में 100 यूरो बिल बांटता था कि वो उनको अदा कर दें। गोया करप्ट नहीं था। ये लोग तोहफे तहफ पर ही यकीन रखते हैं ताकि बज़ाहिर दामन साफ रहे। कानून के निफाज की बात आए तो उनके लिए पसंदीदा तरीन जुमला फॉर माई फ्रेंड्स एवरीथिंग, फॉर माई एनिमीज द लॉ होता है। एक पॉपुलिस्ट लीडर अपना कद बड़ा करने के लिए दुनिया को अपने मुकाबिल ला खड़ा कर देता है, क्योंकि देवमालाई हद तक बड़ा दिखने के लिए मुकाबिल का भी उतना बड़ा होना जरूरी है। यह खुद पर इल्जाम अंदर से नहीं बाहर से लगवाता है, जैसे बैरूनी साजिश, जो कि जैसे इस कौम को इस सच्चे मसीहा की लीडरशिप में कामयाब नहीं देखना चाहते, अगरचे वो ममालिक ऐसे किसी लीडर को खातिर में ही न लाते हों। जैसे ट्रंप को हर वक्त लगता था
کہ اس کے خلاف کوئی سازش کر رہا ہے، حالانکہ وہ حریف ممالک کے لیے تو پسندیدہ تھا، جو امریکہ کی تباہی کے لیے اکیلا ہی کافی تھا۔ لیڈر بتاتا ہے کہ میرے اقتدار میں نہ آنے کا مطلب ہے بیرونی قوتیں آپ کو کمزور اور محکوم رکھنا چاہتی ہیں، لہٰذا میرا اقتدار میں آنا ضروری ہے۔ سو ان لوگوں میں ایک اور ازم کو ابھارا جاتا ہے، نیشنلزم۔ اچھے بھلے ممالک کے خلاف سلوگن ایئرنگ کی جاتی ہے اور نہ ڈرنے اور خود مختاری کے نعرے لگائے جاتے ہیں۔ نہیں، میں ہٹلر کی بات کر رہا ہوں۔ اس نے بھی اپنی قوم کو ٹھیک ٹھاک سمجھا دیا تھا کہ ساری دنیا تمہاری دشمن ہے اور تم دنیا میں بقیہ تمام قوموں کی نسبت عظیم ہو۔ خیر، یہ لیڈر اپنی قوم کے لیے ریفارمز کی بات کرے گا، مگر عوام کو ماضی کسی عظمت کے قصے سناتے دن گزار دے گا۔ میں تو کہتا تھا کرتے ایک دن وہ اسی طرح اقتدار سے کوچ کر جاتا ہے اور عوام کے ہاتھ رہ جاتے ہیں وہی نعرے۔ جی ہاں، اس سب کی شروعات ہوتی ہے بڑے بڑے دعووں اور نعروں سے۔ یووال نوح ہراری کی بات یاد رکھیے گا کہ کیسے ہم جلد مینوپولیٹ ہو جاتے ہیں۔ آپ کو برطانیہ کے نیگل فیریج تو یاد ہوں گے، جنہوں نے بریگزٹ کا وعدہ کر دینے پر یہ کہا تھا کہ وکٹری فار دا ریئل پیپل، جس نے اس موقع پر بڑی آسانی سے ان 48% برطانوی شہریوں کو جنہوں نے بریگزٹ کے خلاف ووٹ دیا تھا ناٹ ریئل پیپل قرار دے دیا، کیونکہ وہ اس سے اتفاق نہیں کرتے تھے۔ اب بظاہر تو جمہوریت کی جیت تھی، مگر پاپولزم میں اقلیت کی سیاست اور سماج سے بطور نارمل شہری بے دخلی یقینی ہوتی ہے۔ ایسے لیڈر کے پیچھے کھڑی اکثریت بقیہ لوگوں کو جاہل اور ملک کے خلاف قرار دے گی۔ آسٹریا کے انتہائی دائیں بازو کے پاپولسٹ سیاستدان ہینز کرسچن اسٹریچی کے نعرے ہی وانٹس وٹ وی وانٹ سے لے کر ڈونلڈ ٹرمپ کے نعرے میک امریکہ گریٹ اگین تک، یہ نعرے ان لوگوں کے وجود کے لیے خطرے کی گھنٹی بجا دیتے ہیں جو ان رہنماؤں سے سیاسی اختلاف رکھتے ہیں۔ یہ نعرے ہوا میں گھول دیے جاتے ہیں۔ اب جو کوئی وہ نہیں چاہتا جو ہینز کرسچن اسٹریچی چاہتا ہے، گویا وہ سچا آسٹرین نہیں، کیونکہ آسٹرین تو وہ چاہتے ہیں جو وہ چاہتا ہے، ہی وانٹس وٹ وی وانٹ۔ اور جو کوئی ٹرمپ کی مخالفت کرتا ہے، گویا وہ امریکہ کو گریٹ بنانے کے خلاف ہے۔ کہیں آپ کا لیڈر بھی آپ کے ملک کو کچھ بنانا تو نہیں چاہتا؟ خیر، یہ ملک کا تو کچھ بنائے نہ بنائے، لوگوں کو ضرور بنا جاتے ہیں، بیوقوف۔ ان سب کے علاوہ جنہیں عالمی شہرت یافتہ اور اکیڈیمک مصنفین پاپولسٹ لیڈر کہتے ہیں، ان میں ہنگری سے وکٹر اوربن، ترکیہ سے طیب اردوان، فرانس سے میرین لی پین، انڈیا سے نریندرا مودی، وینزویلا سے ہیگو شاویز، برازیل سے جیر بولسونارو اور نیدرلینڈ سے گیئرٹ ویلڈرز شامل ہیں۔ دیگر پاپولزم کا شکار لوگ اس بات کا رد امریکہ میں برنی سینڈرز کی مقبولیت، گریس میں سائریزا اور اسپین میں پوڈیموس کی مقبولیت کی صورت دیتے ہیں۔ اس فرق کے لیے کوئی زیادہ تعلیم نہیں چاہیے کہ آپ یہ جج کر سکیں کہ کام کی وجہ سے مقبولیت اور نام کی وجہ سے مقبولیت میں بڑا فرق ہوتا ہے۔ برنی سینڈرز یا سائریزا جیسے الائنس نے کبھی یہ نہیں کہا کہ صرف وہی تمام مسائل کا حل ہیں۔ لیں جی، ہم ایک چیز پر بات کرنا تو بھول ہی گئے، ان بڑے بڑے پاپولسٹ حکمرانوں کی کارکردگی کیا رہی۔ اس پر ایک شعر سنتے جائیے۔ سفید رومال جب کبوتر نہیں بنا تو وہ شوبدہ باز، پلٹنے والوں سے کہہ رہا تھا رکو خدا کی قسم بنے گا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔